अस्सलाम वालेकुम। ऑनलाइन डिजिटल टीवी के साथ मैं हूं जाहिदा राव। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे। जहां नाज़रीन रात पाकिस्तान और अफगानिस्तान का मैच था, एक लम्हे के लिए ऐसा लग रहा था शायद पाकिस्तान हार जाएगा, लेकिन आखिरी ओवर में नसीम शाह के छक्कों ने जो है पाकिस्तान को फतह दिला दी। लेकिन अफगानियों का कुछ रवैया ऐसा देखने में आया, पाकिस्तान में भी, शारजा में भी पाकिस्तान का परचम जो है उसकी बेहरमती की गई, शारजा में लोगों के सर फाड़े गए। तो हमारे साथ मौजूद है सीनियर जर्नलिस्ट नासिर असलम राजा साहब। उनसे पूछेंगे सर, क्या इतनी दिल खो बैठी थी अफगानिस्तान की टीम? खून आंखों में लग रहा था, पाकिस्तान की जीत बर्दाश्त नहीं हुई। अस्सलाम वालेकुम सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया जायदा, आपने जो बात की है उससे पहले मैं एक बात का जवाब देने से पहले एक बात करना चाहता हूँ। आप हमेशा वैसे ऐसे ही करते हैं, मेरी बात का जवाब नहीं देते। हाँ नहीं, आपकी बात का जवाब भी दूंगा, और वैसे भी कहते हैं कि बड़ों को जवाब नहीं देना चाहिए। अच्छा। बात यह है कि आपको पता है कि क्रिकेट ये जो 2020 फॉर्मेट है, इसकी खूबसूरती ये है कि हर बॉल पे पता चले कि वो जीत जाएगा, अगले बॉल पे पता चले कि वो जीत जाएगा, और आखिरी बॉल तक गेम जारी रहती है। ठीक है, एक तो ये इसकी खूबसूरती है, और इस खूबसूरती को कल सारी दुनिया के क्रिकेट शायकीन ने एंजॉय किया, और ख़ास करके पाकिस्तान के चूँकि हक़ में फ़ैसला हुआ, हमने उसको ज़्यादा एंजॉय किया। क्योंकि लम्हा बलम्हा जो सूरत हाल बदल रही थी, बॉल टू बॉल सूरत हाल बदल रही थी, तो उसकी वजह से सारे पाकिस्तानियों के, सारे क्रिकेट शायकीन के भी दिल ऊपर नीचे हो रहे थे। कभी वो खुशी से झूम जाते थे, कभी मायूसी से ऐसे बैठ जाते थे कि पता नहीं अब क्या होगा। लेकिन एक बात आप सुन के खुश होंगी, बल्कि सारे ये देख के खुश होंगे कि पूरी पाकिस्तान टीम एक टीम की तरह लड़ी है। एक इनफरादी गेम वहाँ पे किसी ने नहीं की। जब हमारा बाबर आजम हमारा हिम्मत हार जाता है, या किसी वजह से वो खेल नहीं पाता या स्कोर नहीं कर पाता, तो कोई दूसरा आके उसकी जगह को पूरा करता है और अच्छा स्कोर करता है। कभी वो नवाज़ की शक्ल में होता है, कभी आसिफ की शक्ल में होता है, कभी इब्रार की शक्ल में होता है, कभी किसकी शक्ल में होता है। और आज हमने देखा कि नसीम शाह की शक्ल में था, और उसने हमें मायूस नहीं किया, बल्कि एक नामुमकिन चीज़ को मुमकिन बना दिया। जैसा कि आपने इंट्रो में कहा कि सारे दिल छोड़ बैठे थे शायकीन, लेकिन उस यंग लड़के ने दिल नहीं छोड़ा था। और जब बिल्कुल 2 कदम पे जीत रह गई थी अफगानिस्तान के, तो उनके हाथों से जीत को छीन लिया, तो उनका रिएक्शन जो है वो बिल्कुल नेचुरल था। अगर उन्होंने गुस्से का इजहार किया, या वो पाकिस्तानियों के साथ उन्होंने, चाहे वो बाहर बैठे शायकीन थे, चाहे क्रिकेट खेलने वाले खिलाड़ी थे, लेकिन पाकिस्तानी खिलाड़ियों का जो जिस तरीके से उसने नसीम शाह ने जश्न मनाया, वो भी एक रिएक्शन था। इसलिए कि वो अंदर गालम गलोच कर रहे थे हमारे खिलाड़ियों को। बाहर से जो हुटिंग आ रही थी वो इस तरीके से कर रहे थे जैसे हम उनके दुश्मन हैं। लेकिन ये सब जानते हैं, और सबको ये पता है, और सबको ये मालूम होना चाहिए कि ये क्रिकेट का जो वायरस है, ये जो क्रिकेट की जो उनको ये चाशनी है अफगानी खिलाड़ियों को, वो पाकिस्तान की सरजमीन से मिली है, पाकिस्तानी खिलाड़ियों से खेल खेल के मिली है, पाकिस्तान की मट्टी से उनको ये शौक़ पैदा हुआ है। और पाकिस्तान ने उनको बनाने में, उनको पालने में, उनको रखने में अपना एक किरदार अदा किया। ये हमको एहसान की बात नहीं करे, हमारा फ़र्ज़ था। वो हमारे मुसलमान भाई थे, हमारा हमसाया मुल्क था। हमने उनको अपने बच्चों की तरह, अपने मुसलमान भाइयों की तरह अपने सीने से लगाया और उनको यहाँ पे बड़ा किया। लेकिन चूँकि इस वक्त अफगानी खिलाड़ी जो हैं वो भारत के कैंप की तरफ ज़्यादा देखते हैं, क्योंकि वहाँ पे थोड़ा पैसा उनको ज़्यादा नज़र आता है, तो वो भी इनको शय देते हैं। आप यकीन करें कि अगर अफगानिस्तान ये मैच जीत जाता, और तो अगला मैच उन्होंने इंडिया से बड़े मार्जिन से हारना था, मिल के ये मैच खेलना था, लेकिन पता किसी को ना चलता। उसकी वजह यह है कि वो फिर भारत एक लालच भी देता है उनको, और उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट करके रखता है कि हम आपको IPL में बुलाएंगे, हम आपको इस टीम में रखेंगे। नहीं, लेकिन सर जो रवैया था वो आपको लगता है कि कहीं ना कहीं अफगानिस्तान को अब जस्टिफाई करना चाहिए, दुनिया को जस्टिफाई करना चाहिए था, चाहे पाकिस्तान की टीम हो या अफगानिस्तान की टीम हो, हार और जीत बर्दाश्त करने का एक स्पोर्ट्समैन में जज्बा तो होना चाहिए ना, एटलीस्ट मैदान में। आप एक और बात, आपने ये तो देखा कि बाहर शायकीन की भी बात देखी, लेकिन आपने 2 खिलाड़ियों का हमारे रवैया नहीं देखा, बल्कि 3 खिलाड़ियों का रवैया नहीं देखा। एक बाबर आजम का जो उनके खिलाड़ियों को गले लगा रहे थे, एक शादाब का जो उनके खिलाड़ियों को गले लगा रहे थे, और एक रिजवान विकेट कीपर का जो उनके खिलाड़ियों को गले लगा रहे थे और दिलासा दे रहे थे, और कहते कोई बात नहीं, स्पोर्ट्समैन के साथ कभी जीत कभी हार लगी रहती है। लेकिन कुछ लड़के उनकी तरफ से, और हमारे जो बहुत अभी बच्चा है, कम उम्र खिलाड़ी है नसीम शाह जो है, उसका जो रिएक्शन था वो थोड़ा सा जज्बाती था।
اور اس نے ان کو جس طریقے سے دھول چٹائی ان کی پوری ٹیم کو، بلکہ اصل دکھ جو ہے نا وہ انڈیا کو تھا، اور چونکہ انڈیا نے بہت سارے ان کے ساتھ وعدے وعید کر رکھے تھے، اس لیے وہ ان کو وہ خالی میچ نہیں، وعدے تو کیے ہوئے تھے، لیکن جو رویہ تھا جو شارجہ میں لوگوں کو مارا، اس کے بعد پھر پاکستان میں جھنڈے کی بے حرمتی کی گئی. 30 سال سے افغانی پاکستان میں رہ رہے ہیں، پاکستان کی پشت پناہی کر رہا ہے، تو کیا افغانیوں کو رویہ زیب دیتا تھا ہمارے ساتھ؟ ایسا کہہ رہا ہوں کہ اندر سے جو کھلاڑیوں کا رویہ ہوتا ہے نا، وہی باہر آ کے اس کی جو ہے وہ شکل نظر آتی ہے، اور ان کے جو کھلاڑیوں نے اندر جس طریقے کا رویہ رکھا تھا وہ شائقین نے رکھا. میں نے کہا کہ جب اتنے قریب ان کے جیت آ گئی تھی اور وہ ابھی نعرے لگانے کے لیے، اچھلنے کے لیے، کودنے کے لیے، شور و غوغا کرنے کے لیے بالکل تیار بیٹھے، تو ان کی جو ساری امیدیں تھیں ان پر جو جیت کی اوس پڑی پاکستان کی، تو وہ ان سے برداشت نہیں ہوئی. تو اس لیے ان کو بھی سوچنا چاہیے، اور ہمیں، میرا خیال ہے، ان کو معاف کر دینا چاہیے، ایک بار پھر معاف کر دینا چاہیے. سر یہ پاکستان، جیسے آپ نے بھی کہا معاف کر دیں گے، پاکستان ہمیشہ امن کی بات کرتا ہے، چاہے وہ بھارت سے ہو، افغانستان سے ہو، امریکہ سے ہو، پاکستان امن ہی چاہتا ہے. لیکن شاید پاکستان کی اس امن کی کمزوری کو دنیا کہیں نہ کہیں جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ پاکستان کچھ کہہ نہیں سکتا، اینٹ کا جواب پتھر سے نہیں دے سکتا، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات نہیں کر سکتا. آپ دیکھیں کہ ہمارے ساتھ کرکٹ میں اتنی بڑی بڑی زیادتیاں ہوئی ہیں، پوری دنیا نے ایکا کر لیا اور ہمارے ملک میں آنے سے انکار کر دیا، اور ایک طویل عرصے کے بعد 23 20 35 سال بعد کئی ٹیمیں پاکستان کا دورہ کر رہے آ رہی ہیں، جبکہ نیوزی لینڈ بالکل اسٹیڈیم میں جانے کی بجائے وہ واپس ہوٹل میں چلے گئے اور انہوں نے دورہ منسوخ کر دیا. یعنی ہماری کرکٹ کو اس طرح نقصان پہنچانے کی کوشش کی. لیکن ہم نے نہ صرف اب بڑے دل کا مظاہرہ کیا، بلکہ ان کے ملکوں میں جا کے ہم نے شکست دی. تو اسی لیے جو عاجزی ہوتی ہے، جو محنت ہوتی ہے، جو تھوڑا سا اپنے آپ کو ایک سٹیپ پیچھے کر لینا ہوتا ہے، وہ آپ کو جیت کے قریب لے جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ذات خوش ہوتی ہے. ہمارے دین نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ آپ ٹھیک ہے، جہاں پہ دشمنی ہو، جہاں پہ آپ کے لوگ وہ آپ کو نقصان پہنچانا چاہیں، آپ کے گھروں کو، آپ کے بچوں کو، تو ان سے ہم لڑنے کے لیے بھی ہم آہنی دیوار ہوتے ہیں. لیکن یہ کھیل ہے، کھیل میں ہم جیتتے ہیں، اور جیت کے ایک جیتے ہوئے کھلاڑی کی طرح اپنا رویہ رکھتے ہیں. اور کبھی کوئی تھوڑا سی جذبے میں آ بھی جائے تو ہمارا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ کسی کی انسلٹ کرنا. انڈیا کا یہ مقصد ہوتا ہے، انڈیا فون کر کے ہمارے ملک سے کھلاڑیوں کو اور ٹیموں کو روکتا ہے، ان کا بورڈ روکتا ہے، اور وہ ICC میں اپنے اثر و رسوخ کا استعمال کر کے کہتے ہیں کہ پاکستان نہ جانا، کھلاڑیوں کو نہ جانا. اور کھلاڑیوں نے خود اس چیز کا، انٹرنیشنل کھلاڑیوں نے خود اس چیز کا اظہار کیا ہے کہ ہمیں فون آیا وہاں سے، اور انہوں نے کہا کہ اگر آپ گئے، وہ دھمکیاں دی ان کو، اگر آپ گئے تو ہم آپ کو IPL میں نہیں بلائیں گے، ہم آپ کا یہ مخالفت کریں گے، ہم آپ پہ یہ کریں گے، ہم یوں کریں گے، یوں کریں گے. تھینک یو سو مچ جی. جیسے ناصر راجہ صاحب نے کہا کہ ہمیں ان کو معاف کر دینا چاہیے، لیکن کہیں نہ کہیں اس کی کوئی ایسا حل ہونا چاہیے، قانونی چارہ جوئی ہونی چاہیے افغان ٹیم پر، کہ کسی کی جیت پاکستان کی، کہ کسی کی جیت پر ایسے رنگ میں بھنگ نہیں ڈالنا چاہیے. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.